अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करने वाले हैं 10 बुनियादी कानूनी हुकूकन की जो आइन पाकिस्तान ने हर शहरी को दिए हैं। ये हुकूक न सिर्फ आपको एक बाख्तियार शहरी बनाते हैं बल्कि जुल्म और नाइंसाफ़ी के खिलाफ आवाज़ उठाने का मौका भी देते हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि 90% पाकिस्तानी इन हुकूक से नावाकिफ़ हैं। आज की इस खुसूसी वीडियो में हम हर हक को इंतहाई तफसील से समझेंगे, तो वक्त ज़ाये किए बगैर शुरू करते हैं। गैर कानूनी हिरासत के खिलाफ ताकतूर हथियार हमारी अदालती निज़ाम में सबसे ताकतूर कानूनी इलाज रिट ऑफ हेबिस कॉर्पस है। ये लातीनी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है इहमे जिस्म पेश करो। ये कैसे काम करता है? अगर किसी शख्स को अनगैर कानूनी तौर पर मेन हिरासत में लिया जाए या पुलिस किसी को अरबगैर इत्तला के अमल उठा ले, तो उस शख्स के रिश्तेदार या वकील हाई कोर्ट में दरख्वास्त दे सकते हैं। अदालत फौरी तौर पर हुक्म देगी कि गिरफ्तार शख्स को 22 घंटे मान के अंदर अदालत के सामने पेश किया जाए। अगर गिरफ्तारी गैर कानूनी हुई तो फौरी रहा किया जाए। 2021 में कराची के एक नौजवान को गलत शनाख्त की बुनियाद पर गिरफ्तार कर लिया गया। उसके भाई ने हाई कोर्ट में रिट दायर की। सिर्फ 49 घंटे में नौजवान को रहा कर दिया गया और पुलिस पर जुर्माना आयद हुआ। अगर आपको या आपके किसी जानने वाले को गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तार किया जाए तो फौरी तौर पर किसी अनमाहिर वकीलन से राब्ता करें। करीबी हाई कोर्ट में दरख्वास्त जमा करवाएं। तमाम सबूत, गवाह, CCTV फुटेज जमा करें। राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2017। क्या आप जानते हैं कि आपको अनकसी भी सरकारी महकमे से मालूमात मांगने का मुकम्मल हक हासिल है? जी हाँ, मुड राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2017 के तहत हर शहरी किसी भी सरकारी मंसूबे के अखराजात पूछ सकता है, अपने इलाके की ज़मीन की रिकॉर्डेड तफसीलात हासिल कर सकता है, सरकारी मुलाजमीन के खिलाफ तहकीकात का नोटिस ले सकता है। अमल दरामद कैसे करें? मालूमात की दरख्वास्त का मखसूस फार्म भरें जो कि हर महकमे के दफ्तर में दस्तियाब है। मुतल्लका महकमे के अपब्लक इंफॉर्मेशन ऑफिसरन को जमा करवाएं। कानून के मुताबिक 22 दिनों के अंदर जवाब देना लाजमी है। अगर जवाब न मिले तो पहले और महकमे के एली अफसरन को शिकायत करें, फिर और अनफॉर्मेशन कमीशन में अपील करें। आखिर में अदालतन का दरवाज़ा खटखटाएं। 2020 में लाहौर के एक सहाफ़ी ने ELDA से एक हाउसिंग स्कीम के अलॉटमेंट रिकॉर्ड मांगे। इब्तिदा में इनकार किया गया, लेकिन कमीशन में अपील करने पर तमाम मालूमात फराहम की गईं। FIR दर्ज कराने का हक सेक्शन 144 क्रिमिनल प्रोसीजर कोड। ये एक आम गलत फहमी है कि पुलिस FIR दर्ज करने से इनकारेज कर सकती है। कानून वाज़ेह है कि सेक्शन 144 CRP साइश के तहत पुलिस का फर्ज है कि वो हर काबिल ताज़ीर जुर्म की FIR दर्ज करे। अगर पुलिस इनकार करे, आप सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस SSP को बराह रास्त शिकायत भेज सकते हैं। अदालत में इन सेक्शन 22 के तहत दरख्वास्त दायर कर सकते हैं। FIR करवाते वक्त याद रखें, FIR की मुफ्त कापी लेना आपका हक है। पुलिस आपसे कोई रकम वसूल नहीं कर सकती। अगर पुलिस तफ्तीश न करे तो इन अदालत से रुजुआन करें। 2023 में इस्लामाबाद के एक ताजिर के साथ डकैती हुई। पुलिस ने इब्तिदाई तौर पर FIR दर्ज करने से इनकार किया। ताजिर ने SSP को खत लिखा, जिसके 24 घंटे के अंदर FIR दर्ज हो गई। मुफ्त कानूनी अमदाद का हक लीगल एड अथॉरिटी एक्ट 2020। अगर आपके पास मुकदमे के लिए वकील के अखराजात उठाने की इस्तिताअत नहीं तो परेशान न हों। पाकिस्तान लीगल एड एंड जस्टिस अथॉरिटी आपको मुफ्त में कानूनी मदद फराहम करती है। किस किस्म के मुकदमात में मदद मिल सकती है? मुकदमात तो कत्ल, चोरी, डकैती वगैरह, खानदानी तनाज़ात, तलाक, जहीज, विरासत। 2023 में रावलपिंडी की एक गरीब खातून को जहीज के इल्जाम में जेल भेज दिया गया। लीगल एड अथॉरिटी ने मुफ्त वकील फराहम किया और 6 माह बाद वो बरी हो गईं। ख्वातीन के हुकूक घरेलू तशद्दुद से तहफ़्फ़ुज़ एक्ट 2020। आज हम बात करेंगे ख्वातीन के हुकूक की जो आपको घरेलू तशद्दुद से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करते हैं। घरेलू तशद्दुद से तहफ़्फ़ुज़ एक्ट 2020 एक इनकलाबी कानून है। फौरी अदालती हुक्म हासिल कर सकती हैं, जिसमें तशद्दुद करने वाले को घर से निकाला जा सकता है, माशी अमदाद हासिल की जा सकती है, बच्चों की तहवील तलब की जा सकती है। पुलिस को 24 घंटे के अंदर कार्रवाई करनी होगी।
آپ کو پناہ گاہ میں رہنے کا حق حاصل ہے۔ خواتین ہیلپ لائن پر کال کریں، قریبی اخواتین پولیس اسٹیشن ہاں جائیں، ضلعی سطح پر تحفظ آفیسران سے رابطہ کریں۔ 2023 میں لاہور کی ایک خاتون نے اپنے شوہر کے خلاف اس قانون کے تحت کیس کیا۔ عدالت نے 28 گھنٹے کے اندر شوہر کو گھر سے نکالنے اور ماہانہ 75,000 روپے امداد کا حکم دیا۔ مفت اور لازمی تعلیم کا حق، آرٹیکل 25 آئے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ 1 سے 16 سال تک کی عمر کے ہر بچے کو مفت تعلیم دلوانا ریاست کی ذمہ داری ہے؟ آئین پاکستان کے آرٹیکل 25 اے کے تحت ہر بچے کا اسکول جانا لازمی ہے۔ حکومت پر لازم ہے کہ وہ مفت تعلیم فراہم کرے، تعلیم، کتابیں اور یونیفارم مہیا کرے۔ اگر آپ کے علاقے میں اسکول نہیں یا اساتذہ موجود نہیں تو آپ کے پاس قانونی حق ہے کہ ضلعی تعلیمی افسر کو تحریری شکایت کریں۔ 3 ماہ میں کارروائی نہ ہونے پر عدالت جا سکتے ہیں۔ اگر آپ کا بچہ اسکول میں داخل نہیں ہو پا رہا، پہلے ہیڈ ماسٹر سے رابطہ کریں، ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر کو خط لکھیں، آخر میں عدالت سے رجوع کریں۔ صحت کی سہولیات کا حق، صوبائی صحت کارڈز۔ اب آپ کو لاکھوں روپے کے ہسپتال کے بل برداشت نہیں کرنے پڑیں گے۔ ہر صوبے میں مفت علاج کا نظام موجود ہے۔ پنجاب صحت کارڈ، 7 لاکھ روپے تک کا علاج۔ سندھ ہیلتھ کارڈ خیبر پختونخوا، صحت کارڈ بلوچستان۔ صحت کارڈ درخواست قریبی نادرا آفس میں جائیں، شناختی کارڈ اور گھر کے رجسٹرڈ دستاویزات لے جائیں۔ 15 دنوں کے اندر کارڈ جاری ہو جاتا ہے۔ 2023 میں فیصل آباد کے ایک مزدور کا دل کا آپریشن یٹسہت کارڈون سے ہوا، جس 5 لاکھ روپے کا خرچہ آیا۔ اگر ہسپتال والے کارڈ قبول نہ کریں تو ہسپتال کے ڈائریکٹر کو تحریری شکایت دیں، صوبائی صحت محکمہ کو اطلاع دیں۔ انصاف تک رسائی کا حق، آرٹیکل 10A۔ ہر شہری کا حق ہے کہ اسے منصفانہ سماعت ملے۔ اس کا مطلب ہے ہر مقدمے میں وکیل رکھنے کا حق، معقول وقت میں فیصلہ ہونا، خود کو بے گناہ ثابت کرنے کا موقع۔ اگر آپ کے ساتھ ناانصافی ہو تو ضلعی سطح پر سیشن کورٹ میں اپیل کریں۔ اگر انصاف نہ ملے تو ہائی کورٹ جائیں۔ آخر میں سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹائیں۔ 2021 میں کراچی کے ایک تاجر پر جھوٹا مقدمہ بنا۔ 3 سال تک عدالتی جنگ کے بعد سپریم کورٹ نے اسے بری کر دیا۔ ہمیشہ کسی ماہر وکیل سے مشورہ کریں۔ صاف پانی اور ماحول کا حق، آرٹیکل 9۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ صاف پانی اور صاف ماحول آپ کا بنیادی حق ہے؟ آئین کے آرٹیکل 9 کے تحت ہر شہری کو صاف پینے کا پانی ملنا چاہیے۔ حکومت پر لازم ہے کہ وہ آلودگی کو روکے۔ اگر آپ کے علاقے میں گندے پانی کے تالاب ہیں یا فیکٹریاں آلودگی پھیلا رہی ہیں تو آپ مقامی انتظامیہ کو تحریری شکایت دیں۔ 30 دنوں میں کارروائی نہ ہونے پر عدالت جا سکتے ہیں۔ 2020 میں لاہور کے رہائشیوں نے عدالت میں درخواست دائر کی کہ سموگ کی وجہ سے ان کا حق زندگی متاثر ہو رہا ہے۔ عدالت نے فوری طور پر اقدامات کا حکم دیا۔ گندے پانی کی تصاویر لیں، تحریری شکایت جمع کروائیں۔ اگر کوئی کارروائی نہ ہو تو میڈیا کو اطلاع دیں۔ شہری آزادیوں کا حق، آرٹیکل 15 سے 20۔ آخری لیکن سب سے اہم حق، آئین کے آرٹیکل 15 سے 20 آپ کو یہ حقوق دیتے ہیں: آزادی اظہار پرامن طریقے سے احتجاج کا حق، آزادی اجتماع، سیاسی یا سماجی تنظیم بنانے کا حق، آزادی نقل و حرکت، ملک کے کسی بھی حصے میں رہنے کا حق۔ لیکن یاد رکھیں، یہ حقوق لاقانونیت کی اجازت نہیں دیتے۔ اگر آپ پر پابندیاں لگائی جائیں تو پہلے متعلقہ اتھارٹی سے تحریری وضاحت طلب کریں۔ اگر جواب ہو تو پھر آپ کے پاس اس بات کی تصدیق ہو جائے گی کہ آپ پر پابندیاں لگائی جائیں۔ اگر نہ ملے تو ہائی کورٹ میں رٹ دائر کریں۔ 2018 میں اسلام آباد میں ایک احتجاجی مظاہرے پر ناجائز پابندی لگائی گئی۔ عدالت نے 24 گھنٹے کے اندر پابندی ہٹا دی۔ ہمیشہ پرامن طریقے سے اپنے حقوق کا استعمال کریں۔ تو یہ تھے وہ 10 بنیادی قانونی حقوق جو ہر پاکستانی شہری کو معلوم ہونے چاہیے۔ یاد رکھیں، حقوق کا علم ہی آپ کو طاقت دیتا ہے۔ اللہ حافظ۔